साजिद अंकल का मेरी माँ से क्या रिश्ता था, मुझे इस वक्त बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी। बस वो आते थे और मेरी माँ इन्हें कमरे में ले जाती थी और फिर वो सारी रात अम्मी के कमरे में ही रहते थे और सुबह सवेरे निकल जाते थे। शायद इसलिए मुझे इनका आना अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि जब वो हमारे घर आते थे तो मुझे अकेले दूसरे कमरे में सोना पड़ता था और मुझे अकेले सोते हुए खौफ आता था। और मेरी माँ तो बस अंकल साजिद के साथ कमरे में बंद हो जाती थी। ऐसे ही एक रात आई जब मुझे माँ की आवाज़ वो अंकल साजिद को बुला रही थी कि जल्दी आओ, मुझे नींद आ रही है। ये सुनकर मैं खौफज़दा हो गई, क्योंकि आज फिर अंकल साजिद आने वाले थे और आज फिर मुझे कमरे में अकेले सोना पड़ता। अचानक से मेरे जहन में एक ख्याल आया। मैंने सोचा क्यों ना मैं बेड के नीचे छुप जाती हूँ और बेड के नीचे ही सो जाऊँगी। मेरी माँ और अंकल साजिद को पता ही नहीं चलेगा कि मैं कमरे में मौजूद हूँ। अम्मी का जो बेड था वो थोड़ा सा ऊंचा था, इस वजह से मेरे लिए नीचे छुपने की अच्छी खासी गुंजाइश वहाँ पर मौजूद थी। जब भी मुझसे कोई गलती हो जाती थी, अम्मी मुझे मारने की कोशिश करती थी, तो मैं इसी बेड के नीचे छुप जाती थी और घंटों छुपी रहती थी। अम्मी को नज़र भी नहीं आती थी, इसलिए मुझे काफ़ी इत्मीनान था कि मैं अगर बेड के नीचे सो जाऊंगी तो अम्मी को सुबह तक पता भी नहीं चलेगा। वो यही समझती रहेंगी कि मैं दूसरे कमरे में सो रही हूँ। अम्मी मुझे दूसरे कमरे में लेकर आई और मुझे सोने का कहा। मैंने सोने की अदाकारी करते हुए आंखें बंद कर दी। अम्मी को जब तसल्ली हो गई कि मैं सो गई हूँ, वो कमरे से बाहर निकल गई और मैंने देखा कि वो घर के दाखिली दरवाजे के पास खड़ी थी, शायद अंकल का साजिद का इंतज़ार कर रही थी। मैं जल्दी से जाकर बेड के नीचे छुप गई। मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। अम्मी को अगर पता चल गया तो मेरी खैर नहीं, लेकिन मैंने आप सोच लिया था कि जब भी अंकल सारी घर आएंगे तो मैं बेड के नीचे छुप जाया करूंगी। थोड़ी देर बाद कमरे का दरवाज़ा खुला और अंकल साजिद और मेरी अम्मी की हंसी कमरे की फ़ज़ा में गूंज रही थी। इस वक्त मेरा दिल किसी बेलगाम घोड़े की मान ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था। ऐसा लग रहा था कि मेरा दिल सीने से असलियत तोड़कर बाहर आ जाएगा। थोड़ी ही देर बाद कमरे का दरवाज़ा बंद हुआ और इन दोनों की बातों की आवाज़ मुझे सुनाई दी। वो क्या बातें कर रहे थे मुझे समझ नहीं आ रही थी। हल्की सी सरगोशी थी। मेरी माँ की चूड़ियाँ खनखन मुझे सुनाई दे रही थी और अंकल साजिद की सांसों की आवाज़ आ रही थी। अब माँ बहन मुकम्मल खामोशी थी, न जाने वो क्या कर रहे थे। मैं सोच में पड़ गई। मैं यहाँ सोने के लिए छुपी थी, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे नींद नहीं आ रही थी। अब तक कमरे की लाइट ऑन थी। मुझे तबस्सुम होने लगा कि इतनी खामोशी क्यों हो गई। वो लोग बातें नहीं कर रहे थे, फिर क्या करें। मैं इस वक्त मैंने सोचा कि थोड़ा सा ऊपर करके बेड की दूसरी जानब से देखती हूँ कि वो दोनों क्या कर रहे हैं। बहुत हिम्मत करके बेड के उस कोने पर गिर जहाँ पर मुझे अंदाज़ा था कि वो दोनों मुझे नहीं देख सकते। मैंने थोड़ा सा ऊंचा करके सर ऊंचा करके उन दोनों को देखना चाहा, तो मुझे कुछ समझ नहीं आया कि वो दोनों क्या कर रहे थे, लेकिन जो भी कर रहे थे शायद गलत ही कर रहे थे। मेरे छोटे से दिमाग में ये बात सबसे पहले आई थी। मैं एक बार फिर से बेड के नीचे छुप गई, लेकिन अजीब सी कशमकश में थी जो मुझे इस मंज़र में महसूस हो रही थी, और मेरा दिल कर रहा था कि मैं इस मंज़र को दोबारा देखूं। और दोबारा से मैंने सर उठाकर अपनी अम्मी और अंकल साजिद को देखना चाहा, जो इस वक्त गैर हालत में मौजूद थे। तबस्सुम के मारे मुझसे रहा न गया और मैंने एक बार फिर इनको देखने की कोशिश की, तो देखती ही रह गई। वो सामने का मंजर था जो मुझे समझ नहीं आ रहा था, लेकिन मुझे अजीब सी लज़्ज़त ज़रूरत रहा था। वापस किया मैं कर रहे थे, ये मेरी समझ से बाहर था, लेकिन जो भी कर रहे थे वो देखकर मुझे लज़्ज़त महसूस हो रही थी। शायद मेरी उम्र भी ऐसी थी कि मेरे अंदर हार्मोन की तब्दीली वाक़ई हो रही थी, इसलिए मुझे वो सब अच्छा लग रहा था। थोड़ी देर बाद कमरे की लाइट ऑफ हो गई और इसके बाद कोई आवाज़ नहीं आई, सिर्फ पेट के बार बार बलने की आवाज़ आ रही थी। जब तक मैं जागती रही मुझे बेड के बलने की आवाज़ सुनाई देती रही। फिर 10 साल की थी तो नींद की आगोशी में चली गई। सुबह मेरी आंख अम्मी की आवाज़ खुली, जो पूरे घर में मुझे तलाश कर रही थी और चीखें मार मार कर मुझे बुला रही थी, और मैं इन्हें नहीं मिली। यकीनन उन्होंने मेरे कमरे में झांका था और मैं वहाँ नहीं थी, इसलिए वो परेशान होकर मेरा नाम ज़ोर ज़ोर से पुकार रही थी। मैं भी चालाकी से ऊपर और फिरती से काम लेते हुए तेज़ी से बेड के नीचे से निकली और देखा कि अम्मी बस में तरफ थी। वो मैं
इस वक्त अपने कमरे में चली गईं। थोड़ी देर बाद अम्मी ने मुझे पुकारा और ढूंढने की कोशिश की तो मैंने इनके सामने आ गई और इनसे कहा कि वो वॉशरूम में थी। अम्मी ने कहा कि मैंने तुम्हें वॉशरूम में ढूंढा था, तुम वहाँ पर नहीं थी। इनसे झूठ क्यों बोलती? खैर, जैसे तैसे मैं इनको यकीन दिलाया। मैं झूठ छोटी सी उम्र में झूठ बोलने में माहिर हूँ चुकी थी। असल में अम्मी से मुझे इस कदर खौफ आता था कि इनका गुस्सा बहुत तेज़ था, जिसकी वजह से इनकी मारन से बचने के लिए मुझे झूठ बोलना पड़ता था। अब इस काम में मुझे महारत हासिल हो गई थी। फिर 2-3 दिन तक अंकल साजिद घर नहीं आए थे। मुझे अजीब सी उलझन होने लगी थी। मुझे लाशवारी तौर पर इनका इंतज़ार होने लगा था। शायद मेरा दिल इस मंज़र को दोबारा देखने को कर रहा था जो इस रात मैंने छुप कर देखा था। वो ही अंकल साजिद थे ना, जिनका यहाँ आना जाना मुझे अच्छा नहीं लगता था, लेकिन आज पहली बार मुझे इनका आना शिद्दत से इंतज़ार कर रहा था। फिर अचानक से वो आए। मेरी खुशी की कोई इंतहा न रही। मेरे छोटे से दिमाग में इतना कुछ चल रहा था, मुझे अंदाज़ा ही नहीं था। मैंने सोचा कि आज की रात बेड के नीचे नहीं छुपूंगी, बल्कि पर्दे के पीछे छुपकर सारा मंजर देखूंगी। मैंने ऐसा ही किया। मैं इनके कमरे में जाने से पहले पर्दे के पीछे छुप गई और अपनी जगह मैंने तकिया पहले से ही रख दिया था और इसके ऊपर कंबल ओढ़ दिया था। अम्मी ने शायद देखा तो इनको लगा कि मैं सो चुकी हूँ, इसलिए उन्होंने ज़्यादा मुझे नहीं ढूंढा। भी वजह हो सकती थी कि अंकल साजिद बहुत दिनों के बाद आए थे। अम्मी की खुशी में सरहश थी और इनको मेरा ख्याल नहीं आ रहा था। मैं पर्दे के पीछे छुप गई थी। आज फिर मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था, लेकिन मेरा दिल इस मंज़र को भी देखने के लिए तलब था जो मुझे नहीं देखना चाहिए था। मेरी माँ और अंकल साजिद के माबैन शैतानी खेल एक बार फिर से शुरू हो चुका था। मैं पर्दे के पीछे से छुपकर वो पर्दों के बीच एक छोटा सा सुराख नुमा देख रही थी और मेरे जज्बात में भी उभार पैदा हो रहा था। इनको तब तक देखती रही जब तक कमरे की लाइट ऑफ नहीं हो गई थी। जैसे ही कमरे की लाइट ऑफ हुई तो बेड का बलना तेज़ हो गया और मैंने एकदम से सरक कर बेड के नीचे चली गई थी और महसूस कर रही थी कि बेड बहुत तेज़ी से बल रहा है। मुझे अफसोस हो रहा था कि लाइट ऑफ क्यों हुई थी। काश मैं कुछ देर और ये मंजर देख पाती। मेरी हसरतें जैसे पहले से भी ज़्यादा उभरने लगी थी। बेड के बलने की आवाज़ पूरे कमरे में गूंज रही थी और आवाज़ सुनकर मेरे दिल में धड़कन तेज़ हो गई थी और एक अजीब सी सरसरी मुझे पूरे वजूद में महसूस होने लगी। इस दिन तो मुझे नींद आ गई थी, मगर आज मुझे नींद नहीं आ रही थी क्योंकि मुझे वक्त अपने कमरे में वापस जाना था। अगर मेरी अम्मी सुबह चादर से तकिया हटाकर देखती तो मेरी चोरी पकड़ी जाती थी। थोड़ी देर बाद बड़ी ज़ोर से बेड हिलता हुआ और खामोशी से सांस रोक गया। ये सब कुछ महसूस कर रही थी। अभी तक ये समझ नहीं पाई थी कि आखिर लाइट बंद करने के बाद ये दोनों ऐसा भी क्या करते हैं। बेड इतनी तेज़ी से बलने लगा था। कुछ ही देर बाद मुझे बड़ी अजीब सी आवाज़ सुनाई दी जो शायद मैं पिछली बार नहीं सुन पाई। वो आवाज़ें ऐसी थीं कि सुनकर मेरे वजूद को भी झटका सा लगा रहा था, जैसे पूरे वजूद में करंट सा दौड़ गया हो। मेरी अम्मी मुस्कुराई और खड़खड़ाकर उन्होंने शायद साजिद अंकल को चूमना शुरू कर दिया। कहने लगी, साजिद तुम हर बार मुझे पहले से भी ज़्यादा हैरान कर देते हो। मुझे यकीन नहीं आता कि दिन बदन हर गुजरते लम्हे के साथ तुम पहले से ज़्यादा मजबूत और ताकत। बहुत कुछ बोल रहे थे, बेबाकी वो अल्फाज बोलते जा रहे थे। मैं इनकी जाने वाली बातों को सुनने जा रही थी। कितनी देर वो सरगोशियों में बातें करते रहे और मैं सब कुछ सुनती रही। और एक मर्तबा फिर बेड हिलना शुरू हो चुका था। जिस तरह वो बातें कर रहे थे, बोले रहे थे और मेरी माँ जो कुछ कह रही थी, सुनकर मुझे कुछ कुछ अंदाज़ा हो चुका था कि लाइट बंद करने के बाद इस कमरे में वो दोनों क्या कर रहे थे। मैं इन बच्चों में से बनती जा रही थी जो वक्त से पहले जवान हो जाते हैं, और शायद इसकी वजह से सिर्फ और सिर्फ ये थी कि मेरे घर में मुझे छोटी सी हुई उम्र में ये सब कुछ देखने को मिल रहा था कि शायद मुझे बालिग होने के बाद जानना चाहिए था। मैं एक कच्ची उम्र में ही इस तरह के औकात अपने घर में देखने लगी थी। कुछ देर बाद जब घर ही पर रात के 2 बजे के साथ ही घड़ी पर अलार्म भी बजा तो अंकल साजिद बेड से उतरते और फिर वहां से सीधा वॉशरूम गए थे। कमरे में वॉशरूम था। इनके जाने के बाद मेरी माँ कितनी देर पर बेड पर खनखलाती रही और मुस्कुराती रही। जैसे ही मेरी माँ कमरे से बाहर निकली तो मैंने भी मौका पाकर वहां से अपने कमरे में जाने का फैसला किया था। दोबारा इस कमरे में
کیا ہوا میں دیکھنے کی ہمت نہ کر پائی۔ ساری رات وہ آوازیں میرے کان میں گونجتی رہیں، میں اور سب کچھ یاد کر کر کے اپنے وجود میں ایک سرشاری سی محسوس کر رہی تھی جو آج سے پہلے میں نے کبھی محسوس نہیں کی تھی۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ آج صبح صبح انکل ساجد ہمارے گھر میں ہی موجود تھے۔ میری ماں نے جب مجھے اٹھایا اور میں اٹھ کر کمرے سے باہر آئی تو میری ماں بالکل ننھی سی نویلی دلہن کی طرح تیار ہوئی تھی۔ ان کے گیلے بال ان کے کندھوں پر پھیلے ہوئے تھے اور انکل ساجد سامنے ہی کرسی پر بیٹھے تھے۔ شاید یہ زندگی میں پہلی مرتبہ تھا کہ جب میں انکل ساجد کو مسکرا کر دیکھ رہی تھی۔ کل رات انہوں نے میری ماں کے ساتھ جو کچھ کیا تھا مجھے سب کچھ یاد رہا تھا، اور یاد کر کے ذرا بھی غصہ نہیں آیا تھا بلکہ اچھا ہی محسوس ہو رہا تھا۔ انکل ساجد نے مجھے دیکھا اور تو گلے میں پھل اور کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے اور اپنی ٹانگوں کو کھول دیا اور مجھے کہنے لگے، گڑیا میرے پاس آؤ، کیسی ہو؟ رات کو ٹھیک نیند نہیں آئی؟ اور مسکرا کر معصوم بچی بن گئی اور ان کے پاس چلی گئی۔ وہ مجھے اٹھا کر گود میں بٹھا چکے تھے اور پھر دیکھتے ان کا ہاتھ میرے پورے وجود پر گرش کرنے لگا۔ میری ماں اس وقت بغیر دوپٹے کے ہی موجود تھی اور کچن سے باہر ڈرائنگ ہال میں ناشتہ لگا رہی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ انہوں نے ایک چمک تھی اور میں اپنی ماں کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ میری ماں نے اگر میرے سر پر پیار کیا، جبکہ اس کے ساتھ یہ انکل ساجد نے میرے گال پر اپنے لب رکھ دیے۔ وہ مجھے مسلسل چومنے لگے تھے، اپنی گود میں بٹھا کر مزید زور سے اپنے ہاتھ لگا رہے تھے اور چوم کر رہے تھے کہ یہی تمہاری بیٹی سے مجھے تمہاری خوشبو آ رہی ہے، یہ تو بالکل تم جیسی بے حد حسین اور میٹھی سی، بالکل تم جیسی۔ انکل جاوید نے اپنا سر میرے کندھے پر رکھ دیا تھا اور ان کے ہاتھ میری رانوں پر اور میری کمر پر دوڑ رہے تھے، جبکہ میری ماں ہنس پڑی۔ ہنستے ہوئے میری ماں نے آ کر مجھے انکل ساجد کی گود سے اتارا تھا اور کہنے لگی کہ بچی ہے، کیا کر رہے ہو؟ کچھ تو لحاظ کرو۔ اتنا کہہ کر انکل ساجد ہنس پڑے تھے اور مجھے مجبوراً اماں کی زبردستی اترنا پڑا تھا، ورنہ نہ جانے کیوں مجھے مگر ان کے وقت گزارا اچھا لگ رہا تھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد جب انکل جانے لگے تو انہوں نے اپنی جیب سے 1000 کا نوٹ نکال کر میرے ہاتھ میں رکھا۔ جب میری ماں کو 5000 کا نوٹ دیا تھا، کہنے لگے کہ یہ رکھ لو، استعمال کر لینا۔ میری ماں خوشی خوشی ان پیسوں کو مٹھی میں دبا چکی تھی۔ میں بھی 1000 روپے مل جانے پر خوش تھی، مگر اگلے ہی پل میری ماں نے انکل ساجد کے جانے کے بعد وہ نوٹ مجھ سے چھین لیا تھا۔ مجھے غصہ تو آیا تھا، لیکن میں کیا کرتی؟ میرے والدہ کو تو میں نے بس تصویروں میں ہی دیکھا تھا، وہ 2-4 مرتبہ بس ویڈیو کال پر ہی ان سے بات ہوئی تھی، پھر ان کی شکل تصویروں میں ہی دیکھتی رہتی تھی، اور اب میری ماں نے ان تصویروں بھی دیوار سے ہٹا کر سیٹ روم میں رکھ دی تھی۔ ابا کی تو کوئی چاہت میرے دل میں موجود نہیں تھی۔ اگر کال کرتے تو صرف اماں سے میری بات کرتے، اور مجھ سے اگر وہ بات کرنے کو کہہ بھی دیتے تو میں انکار کر دیتی، وہاں سے چلی جاتی تھی۔ شروع میں جب میں ابا سے بات کرتے ہوئے انکار کرتی، رونے لگتی، تو ماں مجھے یہی کہتی کہ ارے پاگل، تمہاری وجہ سے ہی تو تمہارے ابا اتنے دور گئے ہیں تاکہ اچھا کما سکیں اور تمہارے کھلونے لا سکیں، اور تم ان سے بات ہی نہیں کرتی۔ بھی روتے ہوئے ابا سے بات کر لیا کرتی تھی، پھر انکل ساجد بھی وہیں پر آ جایا کرتے تھے اور ابا ان سے کہتے تھے کہ میرے گھر کی ذمہ داری اچھے سے اٹھا رہے ہو نا؟ تو انکل ساجد کہتے تھے کہ ہاں، فکر مت کرو بھابھی، مجھے جو کہتی ہے میں ان کی بات پوری کرنے سے پہلے ہی مان لیتا ہوں۔ اس بات پر وہ اماں کی کمرے پر چٹکی پہ کاٹ دیا کرتے تھے، اور اس وقت یہ سب کچھ مجھے کھیل سا لگتا تھا۔ لیکن جیسے جیسے میری عمر بڑھنے لگی اور میں سمجھدار ہونے لگی، سکول جب سہیلیاں بنانے لگیں اور ان سے بات کرتی تو وہ مجھے اپنے گھر کے بارے میں بتاتی اور مجھے اپنے گھر کے بارے میں بتاتی کہ گھر میں میری اماں اور انکل ساجد ہیں جو اکثر ہمارے گھر آتے رہتے ہیں۔ تو میری سہیلیوں کا سب سے پہلے سوال یہی ہوتا تھا کہ انکل ساجد کون ہیں؟ تمہارے چاچو ہیں یا ماموں ہیں؟ وہ پھر تایا ہیں۔ آج تک کوئی رشتہ انکل ساجد کا مجھے بتایا نہیں گیا تھا، کم از کم وہ نہ ہی میرے ماموں تھے، نہ چاچو تھے، اور نہ ہی تو میری امی کے ساتھ جس طرح کا تعلق رکھتے تھے میں کسی کو بتا نہیں سکتی تھی۔ دھیرے دھیرے مجھے اپنے گھر کا ماحول اور اپنی امی کی عادت پر بری لگنے لگی، لیکن میں چاہ کر بھی اپنی اماں کو بول نہیں سکتی تھی کہ آپ جو کر رہی ہیں وہ غلط ہے، ایسا کرنا بند کر دیجئے۔ میری عمر 14 برس ہو چکی تھی اور وقت سے پہلے ہی جوان بھی ہونے لگی تھی۔
تھے۔ میری ماں ایک صحت مند عورت تھی اور یہی وجہ تھی کہ اس عمر میں میرے جسم پر بھی گوشت چڑھنے لگا تھا کہ میں اپنی عمر سے بڑی لگ رہی تھی۔ جب بھی گھر سے جانے لگتی تو میری اماں مجھے ایک بڑی سی چادر دیکھ کر روانہ کرتی، کبھی کبھار تو گالی دے کر یہ بھی کہہ دیتی کہ موٹی ہو جا رہی ہو، تیرے جسم کے ابھار سے صاف دکھائی دینے لگے ہیں، کٹی چیزیں کم کھایا کرو، بلا وجہ لوگوں کی نظروں میں آ رہی ہو۔ تو انکل ساجد جب گھر آئیں تو وہ دوپٹہ کر لیں، باہر آیا کریں، ایسے ہی باہر نکل آتی ہو۔ میں نے اماں کی ساری باتیں سن لی تھیں اور ان پر عمل بھی کیا تھا۔ انکل ساجد ابھی بھی آتے تھے اور ابھی بھی کمرے میں بند ہو کر میری ماں کے ساتھ وقت گزارتے تھے۔ کبھی کبھار جذبات کے ہاتھوں میں مجبور ہو جاتی تھی، پھر کمرے میں کیا چل رہا ہے یہ دیکھنے کو جی چاہتا تھا۔ میں دروازے سے اندر سے آنے والی آوازیں مجھے صاف سنائی دیا کرتی تھیں اور جیسے ہی مجھے لگتا تھا کہ کوئی کمرے سے باہر آنے لگا ہے تو میں جلدی جلدی وہاں سے ہٹ کر اپنے کمرے میں آ جاتی۔ جیسے جیسے میں بڑی ہو رہی تھی انکل ساجد کی نظر اب مجھ پر بھی پڑنے لگی تھی، وہ مجھے بھی غلط نظروں سے دیکھنے لگے تھے، بالکل ویسے ہی جیسے وہ اماں کو دیکھا کرتے تھے۔ مجھے یہ سب کچھ اب اچھا نہیں لگتا تھا۔ ایک روز میں نے سوچا کہ یہ سب کچھ سبھی ٹھیک ہو سکتا ہے اگر ابا واپس پاکستان آ جائے۔ اتنے سال گزر چکے تھے، وہ دبئی میں ہی ہیں، اگر پاکستان آ جائیں تو ہو سکتا ہے میری اماں بھی سدھر جائے اور وہ بھی ساری ضروریات ابا ہی پوری کرنے لگیں جو انکل ساجد کرتے ہیں۔ میرا تو من اب اماں سے بھی بھرنے لگا تھا، ایک نفرت سی تھی جو میرے دل میں ان کے لیے آنے لگی تھی۔ اور ایک روز میری ماں بلا وجہ ہی مجھے ڈانٹنے لگی اور مارنے لگی تو میں غصے سے کہنے لگی کہ میں ابا کو کال کر کے سب کچھ بتا دوں گی۔ میری امی میری چوٹیاں پکڑ کر بولی، کیا بتائے گی؟ ابا کو کیا بتائے گی؟ ابا کو جلدی بتا، اپنی ماں کو دھمکیاں دیتی۔ میں اس قدر غصے میں کہنے لگی کہ ہاں سب کچھ بتا دوں گی، جو کچھ بند کمرے میں انکل ساجد کے ساتھ کرتی ہو میں سب کچھ جان چکی ہوں اور ایک ایک الفاظ ابا کو بتاؤں گی تاکہ وہ واپس پاکستان آ جائیں اور اس انکل ساجد کو بھی سبق سکھائیں۔ اتنا سننا تھا کہ میری ماں نے مجھے مار مار کر لال اور میرے پاس جو ایک عدد موبائل موجود تھا وہ بھی مجھ سے لے کر توڑ دیا۔ کہنے لگی کہ تیرا باپ تو ہے یہی نامرد، کیا اس نے آج تک میرے لیے ساری زندگی دوسرے ملک میں گزار دی، وہاں پر خود ان گوری ممیوں کے ساتھ رات رنگین کرتا ہے پھرتا ہے، اور اس میں میرے جذبات کا کیا، کس لیے شادی کی تھی کہ وہ راتیں ساتھ گزار کر بھی وہ دوسرے ملک چلا جائے اور میں ترستی رہوں۔ اس نے خود ہی اپنے دوست کو ساری ذمہ داری دی تھی تو اب وہ ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ وہ میری ماں مجھے بے حد باتیں سنا کر وہاں سے جا چکی تھی۔ شاید میں کسی ماں نے اپنی بیٹی سے اس طرح کی بات